बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नैब की कुछ पॉलिटिक्स के मतलब बात करूँगा कि नैब में क्या कुछ हो रहा है। ऑलरेडी प्राइम मिनिस्टर साहब ने आपको बताया कि शाहजाद अकबर साहब को रिमूव कर दिया और उनकी जगह मुसद्दिक अब्बासी साहब, ब्रिगेडियर रिटायर्ड मुसद्दिक अब्बासी साहब, उनको अपॉइंट कर लिया एज स्पेशल असिस्टेंट ऑन अकाउंटेबिलिटी। और उन्होंने मेरी इत्तलात ये हैं कि उन्होंने कल के दिन नैब हेड क्वार्टर में जाके वहाँ पे दौरा किया, और जो अनऑफिशियल दौरा था जिसको अनाउंस नहीं किया गया, वहाँ पे उनकी चेयरमैन नैब से मुलाकात हुई और इसके अलावा डिप्टी चेयरमैन से मुलाकात हुई। और मुसद्दिक अब्बासी साहब के मतलब आपको इतना बताता चलूँ कि वो काफ़ी अर्सा नैब में पहले काम कर चुके हैं, और वो जब सर्विंग ब्रिगेडियर थे तो उनकी अपॉइंटमेंट हुई नैब में, और सबसे पहले वो कराची में रहे, और कराची के अलावा डीजी नैब रहे, फिर वहाँ कोयटा में भी डीजी नैब रहे, पेशावर में काफ़ी अर्सा उन्होंने काम किया, वहाँ पे भी वो डीजी नैब रहे। उसके बाद वो हेड क्वार्टर में यहाँ पे भी आए, यहाँ पे भी डीजी रहे। और फिर जब उनकी रिटायरमेंट हुई तो उसके मतलब है कि कोई 5-6 साल बाद अब उनकी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने उनको अपॉइंट किया एज स्पेशल असिस्टेंट। तो अच्छा, जो पॉलिटिक्स की बात कर रहा हूँ वो ये है कि जावेद इकबाल साहब पिछले कोई 8-10 दिन से ये इतलात थी कि अपने ऑफिस नहीं आ रहे। तो मेरी इस बारे में 1-2 दिन पहले उनके जो स्पोक्समैन हैं नैब के, उनसे मेरी बात हुई तो उनका ये कहना था कि उनको वो अनवेल है, मतलब उनकी तबीयत ख़राब है। फिर ज़रा पूछा तो कहा कि उन्होंने मुझे बताया कि उनको कोविड है, और कोविड है और फिर कुछ दिनों में कि जी वो दफ्तर को ज्वाइन कर लेंगे। कुछ लोगों का ये ख्याल था कि नहीं, कोविड नहीं है बल्कि कोई और रीज़न है। वो आ नहीं रहे, दिलचस्पी नहीं ले रहे। वो जो दिलचस्पी उनको डेफिनेटली कि पहले थी, जो उनका जब वो अपना 4 साल का टेन्योर कंप्लीट कर रहे थे। बिकॉज आपको पता है आपको कि 4 साल के टेन्योर के बाद उनको फॉर इनडेफिनिट पीरियड अभी तक एक ऑर्डिनेंस के ज़रिए हुकूमत उन उन ये कंटिन्यू तो कर रहे हैं, लेकिन उनका कल का पता नहीं कि कल वो रहेंगे कि नहीं रहेंगे, क्योंकि ज़्यादा चांसेस ये हैं, और उनको भी इस बात का पता है कि हुकूमत जब अपॉइंटमेंट करी तो कोई नया चेहरा आएगा, कोई न्यू फेस होगा अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो में, और उनके जो चेयरमैन होंगे। अच्छा, इस बारे में मेरी, जैसे कि मैंने बताया कि कल के दिन दोबारा से जो स्पेशल असिस्टेंट है प्राइम मिनिस्टर के मुसद्दिक अब्बासी साहब, उन्होंने दौरा भी किया। मेरी इत्तलात ये हैं, जबकि नैब में, और नैब के स्पोक्समैन से पूछा तो उन्होंने कहा कि मुझे तो इस बात का पता ही नहीं, लेकिन मेरी इत्तलात ये हैं कि जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि उन्होंने नैब के चेयरमैन से भी मुलाकात की, नैब के डिप्टी चेयरमैन से भी। तो वो नैब के चेयरमैन जिनको कोविड था, जो पिछले पूरा हफ्ता नहीं आए, इस हफ्ते भी वो नहीं आए, लेकिन लेकिन स्पेशल असिस्टेंट जो हैं न्यूली अपॉइंटेड मुसद्दिक अब्बासी साहब, उनको मिलने के लिए मेरी इत्तलात ये हैं कि वो कल के दिन वो दफ्तर आए थे और उनकी मुलाकात हुई थी। अच्छा, अब ये है कि नैब के स्पोक्समैन से जब मेरी बात हुई कल रात को, तो उन्होंने कहा कि मुझे नहीं मालूम कि ये जो यही खबर कि जी वो उन्होंने ना कंफर्म किया ना डिनाई किया। उन्होंने कहा मुझे तो पता ही नहीं, मुझे पता करना पड़ेगा, क्योंकि ये सिर्फ वो कह रहे हैं कि चेयरमैन ऑफिस को पता होता है कि जी कौन उनके पास आता है और कौन नहीं आता। इस तरह की बात कर रहे थे, और ये भी उनको नहीं पता था कि चेयरमैन कल आए थे कि नहीं आए थे। तो वो साहब जो पहले, मतलब है कि चेयरमैन नैब जावेद इकबाल साहब, जो पिछले 1-1.5 हफ्ते से नैब के स्पोक्समैन के मुताबिक कोविड की वजह से डाउन थे, तो कल वो मतलब है कि मैंने जो मुसद्दिक अब्बासी साहब हैं उनसे मिलने आए। तो मुझे अच्छा, फिर ये अजीब सी बात लगी कि क्या वाकई वो बीमार थे, जैसे मैंने आपको कहा कि जी वो वाकई बीमार थे, या कोई और मसला है। तो उसके ऊपर मेरी नैब के अंदर कुछ लोगों से बात हुई, तो उनका ये कहना था कि नहीं, बीमारी की बात नहीं है। वो जब से उनकी चूँकि ये उनका उनको वो अपनी एक उनकी इस किस्म की सिचुएशन है कि वो अपने आप को फ़ील कर रहे हैं कि वो उनकी सेकंड टेन्योर सिक्योर नहीं हो रही, तो उसकी वजह से वो अपसेट हैं, और वो चाहते हैं कि हुकूमत
ان کے یہ اپوائنٹمنٹ کا پروسیس انیشیٹ کر کے ان کو سیکنڈ ٹرم 4 سال کی دے دے. اور لیکن وہ کہتے ہیں کہ حکومت کا انٹرسٹ یہ ہے کہ کوئی ریٹائرڈ سول سرونٹ، اور انہوں نے بلکہ نام لیا کہ حسین اصغر صاحب جو پہلے ڈپٹی چیئرمین، ابھی ٹل ریسنٹلی ڈپٹی چیئرمین تھے نیب کی، اور جنہوں نے پھر چھوڑ دیا، استعفیٰ دے دیا تھا بیکاز آف ہز ڈفرینسز ود جاوید اقبال صاحب. تو حکومت یہ بتایا گیا کہ حکومت کے کچھ لوگوں کو دلچسپی ہے کہ ان کی اپوائنٹمنٹ کی جائے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ لیفٹیننٹ جنرل بلال اکبر جو سی جی ایس بھی رہے، جو آپ کو بتایا کہ رینجرز کے ڈی جی تھے کراچی میں، اور اس کے بعد جب ریٹائرمنٹ کے اوپر ان کی پوسٹنگ ہوئی تھی سعودی عربیہ میں ایز ایمبیسڈر، اور ان کو بھی پھر وہاں سے بھی ان کو واپس بلا لیا گیا تھا. تو ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک لابی کی مطلب ایک کوشش یہ بھی ہے کہ ان کو اپوائنٹ کیا جائے. لیکن جاوید اقبال صاحب کینلی پرسو کر رہے ہیں اپنا کیس، اور سنا ہے کہ وہ بھی کچھ اہم ملاقاتیں پنڈی اور اسلام آباد میں ملاقاتیں کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں. ابھی تک ان کی وہ ملاقاتیں ہو نہیں سکی، اور ان کا بھی یہی کوشش ہے کہ کسی طریقے سے ان کو سیکنڈ ٹینیور پورا سیکیور مل جائے. تو ان حالات میں جو ہے پچھلے تین چار مہینے گزر گئے، ان حالات میں تو نیب کے آفیشلس کا کہنا ہے کہ نیب کے کام اس کام سے مجھے اتفاق ہو یا نہ ہو، اور آپ کو بھی اتفاق ہو یا نہ ہو، لیکن نیب کے امپلائیز کے مطابق وہ تقریباً بہت سویئرلی اس کو نیگیٹیولی اس کے اوپر اس کا افیکٹ پڑا ہے. کہ آپ دیکھیں کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ پچھلے 4 مہینے میں یہ جو ان کی ایگزیکٹو بورڈ میٹنگ ہوتی تھی، جس میں ریفرنسز کے بارے میں فیصلہ ہوتا تھا، انکوائریز انویسٹیگیشنز کے بارے میں فیصلہ ہوتا تھا، تو یہ سورسز یہ کلیم کرتے ہیں کہ یہ ایک بھی میٹنگ اس کی نہیں ہوئی. وہ اسی طریقے سے وہ کہہ رہے تھے کہ جی آپ ذرا پتہ کروائیں کہ جی نیب کے اس دوران نیب کے جو 3-4 مہینے گزرے ہیں کہ کتنے ریفرنسز فائل ہوئے. وہ کہتے ہیں کہ آپ کو شاید ایک ریفرنس نہیں ملے گا. اسی لحاظ سے وہ کہتے ہیں کہ اریسٹ کتنی ہوئیں، اور پھر وہ یہی بات کہ جی ہو سکتا ہے کہ آپ کو ایک بھی اریسٹ کا کیس نہ ملے. سو اس لحاظ سے وہ کہتے ہیں کہ سارا جو کام ہے، جو نیب کا جو آپریشنز ہیں، وہ بڑے سویئرلی ان کو مطلب ہے کہ ایک نیگیٹو ان کے اوپر امپیکٹ آیا ہے، اس کی وجہ سے کہ چیئرمین نیب وہ دلچسپی نہیں لے رہے، ظاہر ہے وہ جو پہلے لے رہے تھے. اس کا کہ وہ ایک اور بات بتا رہے تھے کہ چیئرمین نیب کو مشورہ بھی دیا گیا کہ جی وہ کیوں نہیں بلاتے ایگزیکٹو بورڈ کی میٹنگ جو ہے. تو اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ حکومت نے آرڈیننس تو پاس کر دیا ہے کہ اس میں یہ تھا کہ جی جب تک کہ نیا چیئرمین اپوائنٹ نہیں ہوتا تو یہ چیئرمین رہیں گے، لیکن فارمل اس قانون یا اس آرڈیننس بننے کے بعد کوئی نوٹیفیکیشن ایشو نہیں کیا لا منسٹری نے کہ جی آپ کی جو اپوائنٹمنٹ ہے وہ کنٹینیو کرے گی ٹل دا اپوائنٹمنٹ آف نیو چیئرمین. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ نوٹیفیکیشن چونکہ ایک لیگل ایشو ہے، اور جس قسم کے فیصلے وہ ان حالات میں کریں گے، ڈیسیجنز لیں گے، ریفرنسز فائل کرنے کے ہوں یا بے شک کسی کو اریسٹ کرنے کے، تو وہ ایک ایمبیرسنگ سچویشن ہو سکتی ہے، بیکاز ان کے بقول اس کی لیگل بیکنگ کو اتنی ڈاؤٹ فل ہے جو اس وقت ان کی ساری سچویشن ہے. تو اس لحاظ سے اسی لیے وہ کہتے ہیں، یعنی کہ جو سورسز ہیں میرے وہ یہ کہتے ہیں کہ ریلیکٹنس ہے آن پارٹ آف چیئرمین نیب کہ جی آپریشنز میں جو میجر ڈیسیجنز ہیں یا جو انیشیٹوز لینے ہیں وہ لیے جائیں. وہی بات اس کی کہ یہ قانون جس طرح کی اس وقت حالات ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ وہ قانونی طور کے اوپر مضبوط نہیں ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ کب اپوائنٹمنٹ کا پروسیس سٹارٹ ہوتا ہے، وہ بھی سٹارٹ ہی نہیں کر رہی گورنمنٹ. سو یہ سارے کا سارا آپ کی احتساب کی دلچسپی اور سب کچھ اپنی جگہ، اور حکومت کی بھی بے شک جتنی بھی مرضی خواہش ہو، لیکن نیب جو پہلے ہے کام، اس کے کام سے مطلب ہے کہ وہی بات کہ اتفاق کرنا یا نہ اتفاق ہونا ایک بات الگ، لیکن جو کام بھی وہ کر رہا تھا وہ بڑا سیویرلی اس کو ڈینٹ پڑا ہے ان حالات سے. تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے جی. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.